इंटरव्यू लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सब इंस्पेक्टर पंजाब पुलिस ट्रैफिक मियाँ वाली लई खान। तो आज हम ट्रैफिक के बारे में इनसे मालूमात लेंगे, रोड सेफ्टी क्या होती है, और इस हवाले से बहुत सारी मुफीद मालूमात आपकी खिदमत में हम पहुँचाएँगे। और आपको हम दावत देंगे कि आप ख़ुद भी ट्रैफिक के हवाले से अगर कोई मालूमात या कोई सवाल अगर आप करना चाहेंगे तो आप कर सकेंगे लई खान से। लई खान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। ट्रैफिक के हवाले से सामईन मोहतरम, आपका जो पसंदीदा प्रोग्राम तुम्हारी फरमाइश चल रहा है वो जारी है, लेकिन अभी हमने उसको थोड़ी देर के लिए मौकूफ़ कर दिया है। ट्रैफिक के हवाले से हम आप तक मालूमात पहुंचाना चाहेंगे, और लई खान आपको हम खुशामदीद कहते हैं जी। बहुत शुक्रिया आफ्ताब भाई, आपकी वसातत से मैं तमाम अहलियान ज़िला मियां वाली को सलाम पेश करता हूं और उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला ये हमारा जो प्रोग्राम है इससे उनको बहुत फ़ायदा भी होगा। अच्छा, इस वक्त सामईन मोहतरम लई खान सिर्फ ट्रैफिक के हवाले से बातचीत करेंगे, तो आप इनसे सवाल भी करेंगे। तो ट्रैफिक के हवाले से इस प्रोग्राम में गाने की फरमाइश मत कीजिएगा, क्योंकि गाने का जो फरमाइशी प्रोग्राम है वो आप सुनेंगे ज़ीशान अशरफ के साथ, लेकिन लई खान से सिर्फ ट्रैफिक की बातें। तो क्या कहिएगा जी, हमारे मुल्क में हमारे शहर की बात करते हैं जी मियाँ वाली, और ज़िले की बात करते हैं, क्या सूरत हाल है ट्रैफिक की? आपकी जो एजुकेशन कैंपेन है उस पे कितना लोग अमल कर रहे हैं और उसके क्या नताइज खातिर खार निकल रहे हैं? आफ्ताब भाई, जिस तरीके से आपको इल्म है कि हमारी एक एजुकेशन विंग है जिसका यही मकसद है कि हम मुख्तलिफ स्कूलों में, कॉलेजों में, चौराहों में आम अफराद को, जो आम लोग हैं हमारे, उनको हम ट्रैफिक एजुकेशन करें। ये किसी भी आप मुआशरे में चले जाएँ तो वहाँ पर जिस टाइम आप उनके नज़्म व ज़ब्त का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो आप उनकी ट्रैफिक को देखते हैं कि वो ट्रैफिक में आप कितने डिसिप्लिन हैं। इससे आप किसी भी कौम की तहजीब का, उन लोगों के मुहज़्ज़ब होने का सबूत आपको वहीं से मिल जाता है। जिससे से आपको इल्म है कि हमारे ज़िला मियाँ वाली में इस टाइम तरक्याती काम हो रहे हैं, जिस वजह से तमाम तकरीबन मियाँ वाली शहर के जितने भी रोड्स हैं वो तमाम बन रहे हैं, और इस वजह से थोड़ा सा रोड पे आजकल डिस्टर्बेंस है, बहुत मुश्किलात हैं। तो मेरी तमाम लोगों से यही बार बार रिक्वेस्ट होती है कि इन दिनों में वैसे भी जिस टाइम आप ऑन रोड होते हैं तो थोड़ा सा आपको सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करना होता है, लेकिन इन दिनों में थोड़ा सा आपको ज़्यादा ही सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करना होगा। एक ऊपर से मौसम की सख्ती, ऊपर से गर्दो गुबार, तो इसलिए हम लोग फिर भी आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि जिस तरीके से आप डिसिप्लिन का मुज़ाहरा करेंगे उतनी आपकी मुश्किलात कम होंगी। इसका मतलब है आज आपका जो टॉपिक है वो ट्रैफिक के हवाले से सब्र और तहम्मुल, सब्र तहम्मुल और नज़्म ज़ब्त। मैं आपकी बात समझ गया। सामईन मोहतरम, आप जानते हैं कि मियाँ वाली शहर की खसूसन जो सड़कें हैं वो तरक्याती कामों की वजह से बिल्कुल उधड़ी पड़ी हैं, और उनके ऊपर गर्द व गुबार बहुत ज़्यादा होता है, और जो मुख्तलिफ तामीराती काम हैं वो मुख्तलिफ मराहल से गुजर रहे हैं। नाले बन रहे हैं, सीवरेज के पाइप जो हैं वो दबाए जा रहे हैं रोडों के अंदर, और उसके बाद ये, अच्छा आप क्या समझते हैं? आपको इल्म होगा क्योंकि आपने हुक्काम बाला से भी पूछा होगा, क्योंकि आपको ट्रैफिक के हवाले से इसमें बड़ी दुश्वारियाँ पेश आ रही होंगी, तो आप क्या समझते हैं और आपको क्या बताया गया कि ये जो सूरत हाल है रोड्स के हवाले से ये कब तक ठीक हो जाएगी हमारे शहर में? अभी तो फ़िलहाल तो रोड्स को कारपेटिंग आपको पता है शुरू है, अभी तो उन सब तमाम को उखाड़ा गया है। इसके ऊपर अभी तक वो जो होता है रोड वगैरह ये वो सारा कुछ डला हुआ है। तो इंशाअल्लाह ताला अभी कुछ अर्सा भी मज़ीद आपको इस बारे में सब्र करना पड़ेगा, 2-1 महीने जी तकरीबन इतना अर्सा। जिसके आपको देख रहे हैं कि ये जो बलखैल रोड है इस पे अभी काम ज़्यादा शुरू है। इसके अलावा जो तलगंग रोड है वहाँ पे ज़्यादा जल्दी से काम शुरू है, क्योंकि वो एक बैनुल सूबाई रोड है, वहाँ पे मुख्तलिफ अज़ला की, मुख्तलिफ शहरों की ट्रैफिक वहाँ से गुजरती है। इसलिए सबसे पहले प्रेफर हमने उसको किया कि वहाँ पे उसको जल्द अज जल्द रोड को वहाँ पे बनाया जाए, ताकि वहाँ पे लोगों को सफ़री सहूलियात मुयस्सर आ सकें। इसके बाद हमारे जो दूसरा है वो है बिलखैल रोड, कि इसको सबसे पहले काम ख़त्म किया जाए, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा हॉस्पिटल्स हैं, यहाँ पे जितनी भी रेस्क्यू वाली गाड़ियाँ, ज़्यादा इमरजेंसी में लोग आते हैं वो यहाँ पे आते हैं। से मुख्तलिफ मराहल से गुजरते तकरीबन तमाम रोड बन रहे हैं। यानी नॉर्मल हालात तो नहीं है। तो नॉर्मल हालात से हट के जिस वक्त ये एक एबनॉर्मल किस्म की सूरत हाल हमारे शहर में, हमारे ज़िले में चल रही है,
آپ سامعین محترم کو صبر و تحمل کا تو درس دے ہی رہے ہیں. بالکل. تو اس کے علاوہ ٹریفک کے حوالے سے یا کیا چیزیں ہیں جن پہ عمل کرنا چاہیے ہمارے شہریوں کو؟ جی بالکل. جہاں پہ بھی وہ ٹریفک کا کام شروع ہوتا ہے تو وہاں پہ ہم اپنی ٹریفک ڈیوٹی ڈپلوائے کرتے ہیں. وہاں پہ ہمارے کوئی نہ کوئی اہلکار، کوئی نہ کوئی ٹریفک کا ملازم وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے، جو کہ وہ مختلف لوگوں کو بریف کر رہا ہوتا ہے کہ آگے ہم نے ڈائیورشن لگا رکھی ہے. تو وہ پھر لوگ مختلف کبھی کبھی آتے ہیں، وہ جلدی میں ہوتے ہیں تو وہ بحث کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم نے ادھر ہی سے گزرنا ہے، لیکن وہ جس ہم آگے جاتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی کام روڈ پہ ہو رہا ہے تو پھر ان کے لیے بھی تکلیف بنتی ہے. اس لیے میری آپ سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو کوئی ٹریفک اہلکار کسی بارے میں مشورے دے رہا ہے تو آپ پلیز اس کے مشورے پہ عمل کریں، اور جہاں سے وہ آپ کو متبادل راستے کا کہہ رہا ہے آپ پلیز وہ متبادل راستہ استعمال کریں. اچھا، یہ اتنا جو ڈسٹ اڑتا ہے سر، اس کا یعنی اس کے جو منفی اثرات ہیں ان سے بچاؤ کے لیے ہمارے موٹر سائیکل جو سوار ہیں یا جو ہمارے رکشہ کے اندر بیٹھنے والے لوگ ہیں یا رکشہ چلانے والے جو لوگ ہیں، ان کو آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ کیا ایسی چیزیں، کیا ایسے سیفٹی میئرز ہیں کہ ان کی صحت بھی ڈسٹرب نہ ہو اور ہمارا جو ٹریفک کا نظام ہے وہ بھی چلتا رہے؟ آفتاب بھائی، پتہ ہے آپ کو کہ اس کے اوپر وہ خاکہ ڈالا جاتا ہے. جی. یہ انسانی زندگی کے لیے انتہائی خطرناک چیز ہے. یہ جس ٹائم آپ کے وہ بذریعہ سانس وہ پھیپھڑوں میں جاتا ہے تو اس سے مختلف نوعیت کی آپ بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں. تو موٹر سائیکل حضرات کے لیے تو میرا ایک ہی مشورہ ہے کہ وہ ہیلمٹ کا استعمال کریں. ہیلمٹ تو ویسے بھی ان کو پہننا چاہیے، جس سے آج کل موسم کی سختی ہے اس کو بچانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور پھر اوپر سے آج کل روڈ تمام تقریباً ٹوٹے ہوئے، خدا نخواستہ کہیں سے موٹر سائیکل اگر سلپ ہوتا ہے یا کہیں سے کوئی تو وہ پتھر آ کے ان کو لگتا ہے تو ان کے پاس ویسے بھی ہیلمٹ ہونی چاہیے. انسانی زندگی کا کوئی نمل بدل نہیں ہے، تو یہ ان کو ڈسٹ سے بھی بچائے گا اور یہ جو ماحولیاتی آلودگی ہے اس سے بھی محفوظ رکھتا ہے. اس کے علاوہ جو دوسرے عوام الناس ہوتے ہیں جو روڈ استعمال کریں جیسے پیدل افراد، تو وہ میرے خیال میں ان دنوں میں ماسک کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں. یا جو آج کا ہماری ایک روایتی پگڑی سی ہوتی ہے جو ہم مفلر اپنے سر کے اوپر رکھتے ہیں گرمی سے بچاؤ کے لیے، وہ استعمال کریں تاکہ وہ براہ راست جو وہ بذریعہ سانس ان کی نالی میں جا رہا ہوتا ہے وہ اس سے تھوڑا سا بچ سکیں. اس کے علاوہ ہم نے جو مختلف محکمے ہیں، جو سرکاری محکمے ہیں، ان کو ہم نے اس بات پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ سختی سے کہا ہوا ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً اس کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کرواتے رہیں. اور جہاں پہ بھی تھوڑا سا میں ہوتا ہے کہ کہیں سے کوئی شکایت ہوتی ہے تو ہم اس محکمے کے جو سربراہ ہوتے ہیں ان کے خلاف لکھ کے بھجوا دیتے ہیں کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے. اس لیے ہمارا یہ ہوتا ہے کہ وقتاً فوقتاً پانی کا چھڑکاؤ بہت ضروری ہے. پانی کے چھڑکاؤ پہ آپ زیادہ توجہ دے رہے ہیں. جی بالکل. سامعین محترم، لئیق خان کی باتیں آپ سن رہے ہیں، ٹریفک سب انسپیکٹر پولیس میاں والی، اور ہمارے جو میاں والی کی ٹریفک ہے اس کے حوالے سے آپ کو مفید باتیں بتا رہے ہیں. آپ بھی ان سے بات کرتے ہیں. آپ اس وقت فیس بک پر ہمارا ریڈیو پاکستان میاں والی آفیشیل کا جو پیج ہے اس پہ ہماری یہ نشریات، یہ انٹرویو آپ سن بھی رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں، اور پوری دنیا میں ہماری نشریات جا رہی ہے radio.gov.pk اس ایڈریس پر، اور 920355 یہ ہمارا جو ٹیلی فون نمبر ہے ہمارے ڈیوٹی روم کا، وہ ہم نے آن کیا ہوا ہے اس وقت اپنے اسٹوڈیو میں. اور اسٹوڈیو میں ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ لئیق خان سے ٹریفک کے حوالے سے، میاں والی کی ٹریفک کے حوالے سے اگر کوئی سوال کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں 920355، اور اس سے پہلے آپ کوڈ استعمال کریں گے 0459. تو دیکھتے ہیں جی آپ سے کون اس وقت بات کرنا چاہ رہا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی جان احمد خان تو بولتے پہ میر خان ڈھٹو خیر. جی میر خان صاحب، آپ ٹریفک کے حوالے سے کائنڈلی سوال کیجئے. جی کیا پوچھنا چاہیں گے لئیق خان سے؟ جی لئیق خان سب انسپیکٹر آپ کی باتیں سن رہے ہیں، کیا آپ سوال کرنا چاہیں گے ان سے؟ ٹریفک ذرا بہت تیز چلتی ہے. بہت تیز چلتی ہے، بس یہی ہے؟ ہاں جی. کوئی سوال؟ سوال نہیں ہے. سوال نہیں ہے. جی چلیں جی، ہم تو دعوت دے رہے ہیں سوال کرنے والے کو، اور اگر کوئی سوال ہے تو آپ سوال کیجئے، اور کوئی بات، کوئی مشورہ میاں والی میں اس وقت جو ٹریفک کی صورتحال ہے. لئیق خان، آپ ہمارے پاس سوال تو آتے ہی رہیں گے اور ہم سوال بھی لے لیں گے. تو جو ہمارے یہ تو ہو گئی میاں والی شہر کی صورتحال. جی. میاں والی ضلع کے جو دیگر روڈز ہیں ان کی اس وقت تازہ ترین صورتحال اپڈیٹ کیا ہے، اور اس حوالے سے کیا ہمارے سامعین کو آپ ہدایات دیں گے؟ جی آفتاب بھائی، بالکل. ابھی اس وقت تقریباً جتنے بھی ضلع کے باقی روڈز ہیں، جیسے آپ کو پتہ تھا کچھ دن پہلے ملکی صورتحال کی وجہ سے مختلف جگہ پہ ڈائیورشن لگائی گئی تھی، مختلف روڈز کو بند کیا گیا تھا، اب تقریباً تمام ڈائیورشن ہٹا لی گئی ہیں. تمام ٹریفک بالکل نارمل رواں دواں ہے.
किसी भी रोड पर अभी इस वक्त किसी किस्म का कोई मसला, कोई परेशानी ना है। ज़्यादातर हमें जो मसला बना था वो आपको पता है सी पैक पे बना था। अच्छा। जो सी पैक और इससे जो मुल्हिका रोड थे इस वक्त मुकम्मल क्लियर हैं और अपने तमाम तकरीबन नॉर्मल सिचुएशन में वो चल रहे हैं। चलें, अच्छा है जी, अल्लाह करे ये सूरत हाल हमारे मुल्क में कायम दायम रहे और नॉर्मली सूरत हाल चलती रहे, हम इसके लिए दुआ गो हैं। आमीन आमीन। तो ट्रैफिक के हवाले से मैं ख़ास तौर पर जो आपके जो लाइसेंसिंग ब्रांच है उसकी तरफ आता हूँ और आपसे ये सवाल करता हूँ कि हमारा जो लाइसेंसिंग सिस्टम है, लाइसेंस इजरा होते हैं, उसके भी आप इंचार्ज हैं और देखते हैं इसको, तो इस हवाले से सामीन को क्या बताइएगा? जी बिल्कुल, आपको पता है कि ट्रैफिक पुलिस दो शोबे में काम करते हैं। एक रोड के ऊपर यानी कि हम लोगों को सहूलियात मुयसर करते हैं, दूसरा उनको ड्राइविंग लाइसेंस प्रोवाइड करते हैं उनके स्किल्स को देखते हुए। लेकिन पिछले कुछ अरसे से हमारे ये ड्राइविंग लाइसेंस फ़िलहाल बंद हैं, ये आर्जी तौर पे बंद हैं। इंशाल्लाह ताला ये बहुत जल्दी हम इंशाल्लाह ताला इनको ओपन करेंगे। थोड़ा सा मैं इनको बंद क्यों किया हुआ है? एक तो सिस्टम अपग्रेड हो रहा है। अच्छा। और दूसरे नंबर पे कुछ हमारे सीनियर अफसरान की कुछ सीटें खाली हैं जिसकी वजह से यहाँ भी बंद हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद करते हैं कि 10-15 दिनों तक, हफ्ते 10 दिनों तक इंशाअल्लाह ताला हम इजरा मुमकिन बना लेंगे। हमारे पास कॉल्स आ रही हैं तो लई खान देखते हैं हमारे पास अगर कोई कॉलर आपसे बात करना चाहता है तो देखते हैं जी वो क्या बात करते हैं। हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सेल से बात कर रहा हूँ जी, बोलिए। लईक साहब से पूछना ये था कि ये जो आजकल सी पैक चल रहा है तो हमारे पास मोटर कार लाइसेंस है, तो क्या इसके ऊपर कैरी डब्बा भी हम लोग चला सकते हैं? और दूसरा सी पैक के ऊपर एक लाइसेंस मांगा जाता है जी, पब्लिक सर्विस, वो क्या चीज़ है और कहाँ से बनता है? जी लई खान, इन्होंने बहुत अच्छा सवाल किया है। जी जी। सबसे पहले मैं इनको जवाब दूंगा पब्लिक सर्विस लाइसेंस के बारे में। ठीक है। जिसके पता है कि एक होती है गाड़ी कमर्शियल जो भी यूज़ में होती है, प्राइवेट एक वो गाड़ी जो होती हैं जैसे आपकी कार, मेरी गाड़ी कार होगी, ये हमने अपने प्राइवेट इस्तेमाल में रखी हुई हैं। लेकिन जो अभी बसें होंगी, वैगन्स होंगी जिसमें हम लोग आम पब्लिक को बिठाया जाता है, जो मुख्तलिफ रूट्स पे चलाई जाती हैं, किराए पे बिठाई जाती हैं सवारियाँ, इनको पब्लिक सर्विस गाड़ियाँ कहा जाता है। और इनको ऑपरेट करने के लिए, इनको चलाने के लिए पब्लिक सर्विस लाइसेंस बनता है। ये कोई भी LTV और HTV जो लाइसेंस होता है, ये फिर आगे इसको एक और टेस्ट होता है, पास करना पड़ता है जिसको हम कहते हैं पब्लिक सर्विस टेस्ट। ठीक है। ये जब भी आप कोई भी सवारियों वाली गाड़ी इस्तेमाल करते हैं तो वो एक मुख्तलिफ तरीके से आप उसको चलाते हैं। उसकी हम स्किल्स जानने के लिए हम आपका ये टेस्ट मुनक्किद करते हैं कि क्या अब एक बंदा खुद अगर अकेला जा रहा है उसकी एक जिम्मेदारी अलग है, लेकिन अगर उसके पीछे 72 लोग बैठे हुए हैं तो उसके लिए उसके ऊपर जिम्मेदारी कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए हम उसके एक टेस्ट का बिल्कुल अजरा अलग करते हैं जिसमें कि यानी कि उसके हम सब्र को देखते हैं, उसकी स्किल्स को देखते हैं, क्या वो बड़ी गाड़ी चला सकता है, क्या वो इस काबिल है कि वो इतने बंदों की जिम्मेदारी उठा सकता है, वो जहनी तौर पे क्या इतना मजबूत है। तो इसलिए ये पब्लिक सर्विस गाड़ियों के लिए पब्लिक सर्विस लाइसेंस बहुत ज़रूरी है। इस बारे में तकरीबन ट्रैफिक पुलिस बहुत ज़्यादा सख्ती करती है। और दूसरा मैंने फिर पूछा है कि क्या मोटर कार के लाइसेंस पे आप कैरी डब्बा चला सकते हैं? हाँ, जी बिल्कुल। तो ये कैरी डब्बा तकरीबन हम शहरों में तो अलाउड करते हैं, लेकिन जिस टाइम आप मोटरवे पे या सी पैक पे चलते हैं तो वो इसको LTV लाइसेंस में कैटेगरी में शुमार करते हैं कि आप LTV लाइसेंस पे के ऊपर आप कैरी डब्बा चलाएं। अच्छा, शहर के अंदर LTV पे नहीं है कैरी डब्बा? यानी ये हम शहरों में अमूमन जो हमारे अपने लोग होते हैं तो हम ये लोकल कम्युनिटी के तौर पे हम इनको मोटरसाइकिल मोटर कार के लाइसेंस पे भी अलाउड कर देते हैं। लेकिन जिस टाइम ये लॉन्ग रूट पे चलते हैं तो वहाँ पे इनको हम पूछते हैं कि जनाब आपके पास LTV लाइसेंस होना चाहिए। ओके। अच्छा, मेरे जहन में जो एक सवाल आया कि आजकल जो तेल की कीमतें बहुत तेज़ी से ऊपर नीचे हो रही हैं, बल्कि ऊपर ही हो रही हैं, तो इस हवाले से जो हमारे ट्रांसपोर्टर हजरात हैं वो किरायों में तो रद्दोबदल कर देते होंगे, वो क्या आपसे मुशावरत के बाद किया जाता है या उसको रेगुलेट करने के लिए आप क्या इकदाम करते हैं? बिल्कुल, इसके बारे में ये है कि हमारे एक महकमा है रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी, ये मुख्तलिफ RTA साहब, ये हर शहर में होते हैं।
یہ وہاں پہ بیٹھتے ہیں اور ان کے ساتھ مختلف جو ٹرانسپورٹ یونینس ہوتے ہیں ان کو بھی بلایا جاتا ہے، جس میں کہ ہم ٹریفک پولیس کے ہوتے ہیں، ہم لوگ بھی شرکت کرتے ہیں. یہ ایک مکمل یہ کمیٹی بیٹھتی ہے جو کہ مختلف روٹس پہ مختلف کرایہ نامہ کا اجرا کرتی ہے. وہ اس میں ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ڈسٹینس کتنا ہے، پھر پیٹرول کی کتنی قیمت بڑھی ہے، اس مناسبت کے ساتھ ایک فارمولہ لگاتے ہیں اور پھر ہم اس کا وہ کرایہ بڑھاتے ہیں. مثلا یہاں سے پنڈی کا جو کرایہ چل رہا ہے 500 روپے، اب جیسے کہ آپ کو دیکھیں کہ پیٹرول کی قیمتیں ایک دم سے 30 روپے بڑی ہیں. تو اس لحاظ سے اب وہ اس جو پرانا کرایہ نامہ ہے اس پہ ٹرانسپورٹرز کے لیے ٹرانسپورٹ چلانا بھی ناممکن ہے. تو پھر یہ مختلف چیزیں ہم دیکھتے ہوئے پھر ہم ان کو یہ الاؤڈ کرتے ہیں کہ اس میں کس حد تک آپ بڑھا سکتے ہیں. اچھا، اس کا پھر ایوریج نکال کے جی ایوریج نکال کے فیصلہ کیا جاتا ہے، جو کہ پھر مختلف روٹس کا کرایہ نامہ ایشو کیا جاتا ہے اور جتنے بھی پھر ٹرانسپورٹر ہوتے ہیں حضرات ان تمام کی گاڑیوں میں بھی نصب کروایا جاتا ہے. اور مختلف جگہوں پہ ہم لوگ پھر ان گاڑیوں کو روک کے چیک کرتے ہیں کہ کہیں اس میں انہوں نے زیادہ کرایہ نامہ سے حساب سے کرایہ زیادہ تو نہیں وصول کیا. ہاں، جو انہوں نے خود ایگری کیا ہوتا ہے اس سے زیادہ وہ لینے کے وہ پھر نہیں ہے. جی بالکل. اس میں جتنے بھی ان کے ٹرانسپورٹ یونین کے عہدیداران ہوتے ہیں وہ ہمارے ساتھ اس میں شامل ہوتے ہیں. ہم ان کو بھی اس کمیٹی کا ممبر بناتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ جس رات بڑھنے ہوتے ہیں کرائے اس سے اگلے دن پھر میٹنگ ہو جاتی ہے؟ یہ جی بالکل. جی بالکل، اس سے اگلے دن یہ ہم لوگ اس بارے میں کر لیتے ہیں. اوکے، چلیں جی، ہمارے پاس کالز آ رہی ہیں لیکن پروگرام کا وقت ختم ہونا چاہتا ہے. سامعین محترم، آپ لئی خان سے سب انسپیکٹر پولیس انچارج ہیں آج کل ٹریفک پولیس میاں والی کے. ان سے اگر کوئی بات پوچھنا چاہیں تو 920355 یہ نمبر ہے، اس سے آپ کال کر کے تو لئی خان سے ٹریفک پولیس کے حوالے سے کوئی پوچھ سکتے ہیں بات. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. توقیر بات کر رہا ہوں سر. توقیر کہاں سے بول رہے ہیں آپ؟ میں پورنیہ سے. جی توقیر بھائی بولیے. اچھا، یہ لئی خان صاحب سے پوچھنا تھا کہ یہ جو گرین اسکیم والے کیری ڈبے ہیں سب. بولیے. جی بالکل. تو ان کی وہ ایک کہتے ہیں کہ فٹنس رپورٹ جو ہوتی ہے، ہاں اگر وہ شارٹ ہو جاتی ہے کچھ عرصے کے لیے تو اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ پھر دوبارہ رینیو کروانے کے لیے ساری بجلی رینیو کروانی پڑتی ہے اگر گاڑی گھر کھڑی رہے تو اس کا پھر کیا حال ہے؟ جی لئی خان سمجھ آ گیا ہوگا آپ کو سوال یقیناً. بالکل مجھے سمجھ آ گیا. اور یہ ایک عام جو جنرل ہے ہماری پبلک ہے جی. ان کے لیے بھی یہ بڑا فائدہ مند ہوگا کہ وہ ان سب کو بھی ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ یہ فٹنس سرٹیفکیٹ آخر ہوتا کیا اور یہ کیوں گاڑیوں کو ایشو ہوتا ہے. اچھا. یہ فٹنس سرٹیفکیٹ کسی بھی گاڑی کو ایشو کرنے کا یہ مقصد ہوتا ہے کیا وہ گاڑی یہ اتنی فٹ ہے کہ وہ روڈ پہ لائی جا سکے، کیا وہ روڈ پہ چلائی جا سکے، کیا اس کے اندر وہ تمام لوازمات جس سے اس گاڑی کے اندر ہوتے ہیں کلچ پلیٹس، بریک، اس کے سسپینشن وغیرہ تمام کیا اس قابل ہیں، کیا وہ درست حالت میں ہیں کہ وہ گاڑی کو روڈ پہ آپ چلا سکتے ہیں جس سے دوسروں کی بھی جان و مال کو کوئی خطرہ نہ ہو. پبلک کی گاڑیاں یا پرسنل گاڑیاں بھی؟ تقریباً پبلک کی گاڑیاں. اور یہ جو گرین کیری بات کر رہے ہیں نا سر، یہ تو اس میں یوز ہوئی تھی نا، ایک اسکیم کے تحت آئی تھیں، اس لیے بھی ان کی بھی سر فٹنس ہم نے بنوائی تھی کہ جب تک یہ ان کی وہ تمام اقساط ختم نہیں ہوتے تب تک انہوں نے ان گاڑیوں کو فٹ رکھنا ہے. تو یہ ہمارے ایک باقاعدہ ایک الگ سے محکمہ ہے جو کہ ان گاڑیوں کو فٹنس چیک کرتا ہے اور ان گاڑیوں کو فٹنس سرٹیفکیٹ بھی ایشو کرتا ہے. ٹریفک پولیس پھر ان تمام گاڑیوں کے جتنی بھی ہوتی ہیں فٹنس ان تمام کو چیک کرتے ہیں. وقتاً فوقتاً ہم ان گاڑیوں کی فٹنس چیک کرتے رہتے ہیں کہ کیا ان سے دوسروں کی عوام کی جان و مال اور ان کی گاڑیوں کو خطرہ تو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا. سامعین محترم، ریڈیو پاکستان میاں والی آپ کی خدمت میں اور پروگرام آپ سن رہے ہیں. خصوصی انٹرویو جناب لئی خان، سب انسپیکٹر پنجاب پولیس ٹریفک پولیس میاں والی. تو ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ٹریفک کے حوالے سے آپ سے بات چیت کر رہے ہیں آخری لمحات. لئی خان کوئی خاص بات ٹریفک کے حوالے سے؟ ہمارے پاس کالز بھی آ رہی ہیں، ایک کال پہلے لے لیتے ہیں پھر آپ کا پیغام کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. بالکل. ہیلو. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ریڈیو پاکستان میاں والی. جی جی بولیے. ریڈیو پاکستان میاں والی. ہاں جی، ریڈیو پاکستان آپ سے مخاطب ہے. ہاں، یہ ٹریفک والے انسپیکٹر صاحب آئے بیٹھے ہیں، نیل صاحب سے پوچھیں کہ اگر ایک آدمی پیدل ہو بازار میں جا رہا ہے، فٹ پاتھ موجود ہے تو وہ کس سائڈ پر چلے گا، اور اگر پیدل ہو تو پھر کس سائڈ پر چلے گا؟ کائنڈلی یہی بات ذرا پوچھ دیں. یہ کتنی اچھی جی معلوماتی باتیں.
मालूमाती सवालात पूछते हैं हमारे सामईन। बहुत अच्छा सवाल पूछते हैं जी लई खान से। बिल्कुल, ये जो हमारा ट्रैफिक एजुकेशन होता है, हमारा सबसे बेसिक यही होता है कि हम तमाम लोगों को अपनी इसी बारे में हम ट्रैफिक एजुकेट कर सकें कि उनकी जान और माल से जिसको उनको बचत हो सके। अब इन्होंने बहुत ही अच्छा सवाल किया कि हम जिस टाइम रोड पे जा रहे हो पैदल तो हमने किस सिमत में चलना है, और फुटपाथ अगर है तो वो फुटपाथ पे अगर हम लोग चल रहे हैं तो ये होता है कि हम जिस साइड से ट्रैफिक आ रही है मुखालिफ सिमत पे हमने बिल्कुल उसके मुखालिफ सिमत में हमने चलना है। मसला अगर मेरी साइड पे राइट साइड से हमारी कोई ट्रैफिक चल रही है तो मैंने लेफ्ट साइड पे अपना मुंह करके चलना ताकि मुझे नजर आती रहे कि वो मेरी ट्रैफिक कहाँ से गुजर रही है। इसलिए यानी कि जो भी यानी कि वो बंदा फुटपाथ इस्तेमाल करेगा वो अपने मुखालिफ सिमत से चलेगा ताकि उसको सामने से आती हुई ट्रैफिक नजर आए। चलना होता है लेकिन पैदल बंदे ने राइट साइड पे ताकि उसको सामने से आती हुई ट्रैफिक नजर भी आए। बिल्कुल ठीक है। इसलिए पैदल अफराद को हमेशा ट्रैफिक जो चल रही है उसके मुखालिफ सिमत में चलना चाहिए। ये ना हो कि वो उसी सिमत में चल रहा हो जिस सिमत में ट्रैफिक चल रही है तो उसको पीछे से आती हुई गाड़ी का पता भी ना चलेगा कि मेरे पीछे को गाड़ी आ रही है, वो किस स्पीड से आ रही है, किस तरफ से आ रही है, और वो इसी के फिर उसकी जान को भी खतरा हो सकता है। अच्छा सर, ये जो फुटपाथों की बात चलने के लिए है तो फुटपाथों के ऊपर तो अमूमन ठेले और दुकानें बड़ी होती हैं, तो उसके लिए आप क्या तदारुक करते हैं? जैसे कि पता है कि ये हमारे ट्रैफिक पुलिस के अंडर नहीं आता, ये टीएमए के जो डिपार्टमेंट होता है उसके पास आता है कि वो लेकिन खलल तो ट्रैफिक में ही पड़ता है। जी बिल्कुल, हमारे पास खलल पड़ता है और इस बारे में हम जितने भी टीएमए के ओहदेदारान होते हैं उनको हम लिखवा के भी भेजते हैं और कभी कभी हम उनको मजिस्ट्रेट साहब के पास डायरेक्ट उनका चलान करके भी भिजवा देते हैं कि ताकि जो जिसकी अगर बहुत ज़्यादा दुकान बहर आई हुई है तो फिर ये हम लोग उसके बारे में लिखवा के टीएमए हजरात को भिजवाते हैं ताकि उनके खिलाफ कार्रवाई करें। और ये आपको पता भी है कि जो भी नाजायज़ तजावुज़ात होती हैं इनके खिलाफ टीएमए का महकमा काम करता है। सर मेरी तो गुजारिश आपसे यही, आखिरी गुजारिश, टाइम ख़त्म होने वाला है, कि ज़रा मियाँ वाली की सूरत हाल का नोटिस लीजिए और बहुत सारे जो सफारशी चालान है ना वो टीएमए और इन महकमों की तरफ भेजिए ताकि ये हमारे जो फुटपाथों के ऊपर लोग बैठे हुए हैं दुकानें बढ़ा के, इनको पीछे किया जा सके। बिल्कुल, मेरी जितने भी ये दुकानदार हजरात हैं तमाम से भी रिक्वेस्ट है कि जिस तरह से आप लोगों को पता है कि आजकल मियाँ वाली में तरक्याती काम हो रहे हैं, तकरीबन तमाम रोड्स ख़राब हैं, तो वो खुद ही थोड़ा सा अपने दिल में खौफ खुदा करते हुए अपनी दुकानों को थोड़ा सा अंदर ले जाएं ताकि जो बहर रोड इस्तेमाल कर रहे हैं, जो पैदल अफराद हैं, उनके लिए आसानियाँ पैदा हों। और ये हमारे दीन में भी, हमारे जो प्यारा मज़हब है इस्लाम, इसकी भी यही तलकीन है और यही हमारी तबलीग व तलकीन है। आखिरी बात यही हो जाती है कि जी ट्रैफिक पुलिस से या कानून से अगर आप ज़ाब्तों से नहीं डरते तो अल्लाह से तो ज़रूर डरिए, क्योंकि अल्लाह तो हर वक्त हमारे साथ है। सामीन मोहतरम, आपका बेहद शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। लई खान, आपका बेहद शुक्रिया। आप आइंदा भी इंशाल्लाह आते रहिए और हमारे सामीन को ट्रैफिक के हवाले से गाइड करते रहिए। दिन के 11 बजने वाले हैं तो रेडियो पाकिस्तान से खबरें सुनेंगे। हमारी तरफ से, लई खान की तरफ से, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।